पुरानी कौमी शाहराह खैरपुर के करीब ईरानी कौसर अस्पताल के पास एक मशकूक गाड़ी देखी जाती है जो कि 2 दिन तक वहीं खड़ी रहती है। पुलिस को इत्तला दी जाती है। अहले इलाका हैरान होते हैं कि 2 दिन से ज़ायद का वक्त गुजर गया, ये गाड़ी को ना लेने कोई आया, ना गाड़ी के आसपास कोई दिखाई दिया, क्या मौमा है। पुलिस आती है, गाड़ी को खोला जाता है, देखा जाता है, गाड़ी बिल्कुल खाली होती है। लेकिन जिस वक्त गाड़ी की डिग्गी को खोला जाता है तो पुलिस दंग रह जाती है। पुलिस ऑफिसर हैरान और परेशान और सख्ते में आ जाते हैं क्योंकि गाड़ी की डिग्गी में प्लास्टिक में लिपटी हुई 2 लाशें मौजूद होती हैं। जिस वक्त प्लास्टिक शीट्स को उतारा जाता है, देखते हैं कि वो मशहूर और मारूफ टिकटॉकर्स की बॉडीज़ हैं जिनके जिस्म पर जगह जगह तशद्दुद के निशानात होते हैं। अब पुलिस तहकीक करना चाहती है कि आखिर ये वाक़या किस तरह से पेश आया, उनके लवाहिकीन तक, घर वालों तक पहुँचती है, कार्रवाई क्या होती है वो मैं आपको बताती हूँ। लेकिन पहले आपको बता दूँ कि ये तशद्दुद ज़दा लाशें मिली थीं, ये किन लोगों की थी और इनकी ज़िंदगियों में इतना बड़ा सानहा कैसे हो गुजरा। टिकटॉकर खातून का नाम था सीमा खासखेली और इसके साथ जो साहब मौजूद थे उनका नाम था ज़फ़र हाजानू। ये आपस में मंगेतर थे। लेकिन यहाँ पर एक और फैक्ट आपसे शेयर करना चाहती हूँ कि सीमा खासखेली का इससे पहले भी एक ताल्लुक़ रह चुका था, यानी उनकी शादी हो चुकी थी। पन्नू आकिल के रिहायशी हैं, उनका नाम भी आपसे शेयर करती हूँ, यासीन इंदर। अब टिकटॉक पर आपको पता है कि आपस में भी बड़ी दोस्ती बातचीत रहती है टिकटॉकर्स की। तो जब शादी में थी सीमा खासखेली तो उसी दौरान इनकी मंगेतर, जो कि अभी तशद्दुद जिसकी लाश मिली है, हाजानू, उससे बातचीत होती है। ये बातचीत मोहब्बत में तब्दील हो जाती है, जिसके बाद अपने साबिका शोहर से ये तलाक ले लेती हैं। तलाक लेने के बाद ये इस वक्त इन साहब के साथ मौजूद होती हैं। ये कपल बहुत ज़्यादा वायरल है टिकटॉक के ऊपर। मैं बहुत ज़्यादा टिकटॉक देखती नहीं, इसलिए मुझे मालूम नहीं, लेकिन जब ये केस मुझ तक पहुँचा, मैंने टिकटॉक पर देखा इनकी वीडियोज़, इनकी चीज़ें लोग बहुत ज़्यादा देखते भी हैं, लाखों में फॉलोअर्स भी हैं इन खातून के। तो ये शादी की तैयारियाँ कर रहे थे आपस में, ये कपल बहुत ज़्यादा खुश था। फिर ये कैसे हुआ, इनके साथ ऐसा अंधोनाक सानहा कैसे पेश आया, ये कलई खुलती है इनके घर वालों की बातचीत के बाद। घर वाले क्या बताते हैं वो भी मैं आपको बताने जा रही हूँ। बहरहाल पुलिस ने मुकदमा कायम कर लिया है। पुलिस ने इन बॉडीज़ को खैरपुर सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया है ताकि पोस्टमार्टम के ज़रिए से मालूम हो सके कि ये क्या सानहा था, कैसे ये वाक़या रूनुमा हुआ, कौन है इसके पीछे। और एक और अहम चीज़ आपको बताऊँ कि ये बॉडीज़ 2 दिन पुरानी नहीं थी, यानी जब से वो गाड़ी 2 दिन पहले से खड़ी थी, 2 दिन नहीं बल्कि उससे भी 3 रोज़ पहले इनकी मौत वाक़ई हो चुकी थी। यानी 5 दिन पुरानी बॉडीज़ पुलिस को मिली थी। अब उन्हें इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आगे पोस्टमार्टम रिपोर्ट की ज़रूरत है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी नहीं आई क्योंकि आपको पता है कि उसमें वक्त लगता है। बहरहाल जो वालिदा हैं सीमा खासखेली की, वो बताती हैं कि मैं ज़िम्मेदार समझती हूँ सीमा के साबिक शौहर को इस तमाम वाक़े का, क्योंकि सीमा ने अपनी मर्ज़ी से डिवोर्स ली थी। सीमा उस शख्स के साथ रहना नहीं चाहती थी। वालिदा ने कोई वजूहात नहीं बताई, लेकिन इर्द गिर्द के लोग यही बताते हैं कि जो ज़फ़र हाजानू है उससे मोहब्बत के बाद ये डिवोर्स हुई थी, ये तलाक हुई थी और वो आपस में शादी करने जा रहे थे। वालिदा भी यही बताती हैं कि शादी की तैयारियां हो रही थीं। उस रोज़ भी सीमा घर से बिल्कुल खुशबाश, जैसे एक नॉर्मल रूटीन में बाहर निकलती है। घर ये बता के गई कि मैं शॉपिंग पे जा रही हूँ, चली गई, उसके बाद वापस नहीं आई। उन्होंने कहा कुछ घंटे गुजरने के बाद हमें काफ़ी तशवीश हुई। हमने इर्द गिर्द मालूम किया कि अपनी किसी सहेली के यहाँ, किसी दोस्त के यहाँ कहीं पर वो मौजूद है, या जहाँ पर वो शॉपिंग की गर्ज से जाया करती थी उन जगहों पर हमने जाके देखा, लेकिन कहीं से कोई इतला मौसूल नहीं हुई। किसी ने ये नहीं बताया कि उन्होंने सीमा को देखा है। तो हम बहुत ज़्यादा तशवीश में मुब्तला हुए। हमने सोचा कि शायद रात गए हमारी बेटी वापस आ जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अगले दिन हम और ज़्यादा परेशानी में मुब्तला हो गए। हमने इर्द गिर्द लोगों से भी कहा, पुलिस तक भी इतला की, और उसके बाद हमें 5 दिन के बाद अपनी बेटी के जाने की ये इतला मिली और इस तरह से हमें बच्ची की बॉडी रिसीव हुई। हम सोच भी नहीं सकते थे कि हमारी बेटी के साथ ऐसा हो जाएगा, ऐसा सानहा हो गुजरेगा। इस पर वो कहते हैं कि हम चाहते हैं कि करार वाकई सज़ा दी जाए। यासीन इंदर जो हैं, जो इस साबिका शौहर थे, उसको शामिल तफ्तीश किया जाए और उसको करार वाकई सज़ा दी जाए। लेकिन अभी ये तो स्पेकुलेशंस हैं, ये घर वालों की तरफ से एक इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है। अब पुलिस आगे कार्रवाई करेगी तो मालूम होगा कि क्या वाकई यासीन इंदर ही इस तमाम चीज़ के पीछे है, क्या वाकई उसने इन 2 लोगों को मारा, तशद्दुद किया, उसके बाद उनकी जान ले ली और इस तरह से एक नामालूम गाड़ी के अंदर इन बॉडीज़ को डालकर एक
قومی شاہراہ پر، جو کہ آپ کو پتہ ہے قومی شاہراہ پر بہت زیادہ ٹریفک کا آنا جانا ہوتا ہے، وہاں پر کھڑا کر دیا. اور اگر قومی شاہراہ ہے تو وہاں کسی نے ان کو دیکھا کیوں نہیں؟ اس گاڑی کو 2 دن کے بعد کیوں نوٹس کیا گیا؟ قریبی اسپتال بھی موجود ہے، وہاں بھی کسی نے نوٹس نہیں کیا. پولیس بھی وہاں ہوتی ہے، اب اپنی پولیس کا ہم کیا کہیں کہ انہوں نے بھی نوٹس نہیں کیا. لوگوں کے کہنے پر، اہل علاقہ کے کہنے پر کہ ایک مشکوک گاڑی کھڑی ہے، تو اس کے بعد وہ وہاں پر پہنچے ہیں. ایک جو بھی ٹک ٹاکر ہوتا ہے، ٹک ٹاک کے ذریعے سے وہ بہت شہرت حاصل کر لیتا ہے، لوگوں میں بڑا مشہور اور مقبول بھی ہو جاتا ہے. لیکن آئے روز کچھ اس طرح کے کیسز بھی سامنے آتے ہیں. میں کسی پلیٹ فارم کو برا نہیں کہنا چاہتی، لیکن پلیٹ فارم کو جس طرح سے استعمال کیا جاتا ہے وہ کسی بھی انسان کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے. وہ اس کی اپنی مرضی پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اس کا ذہن کیا سوچ رہا ہوتا ہے. کسی بھی پلیٹ فارم پر آپ کیسا کانٹینٹ لگا رہے ہیں، وہاں پر آپ کے فالوورز کیسے ہیں، کیا سلسلہ چل رہا ہے، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے. اب وہاں پر اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ ٹک ٹاکرز آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں، جھگڑ رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو چیلنج بھی کیا جاتا ہے. بعض اوقات وہ لڑائی اتنی زیادہ سیریس ہو جاتی ہے کہ خدا نخواستہ کسی کی جان کے در پہ بھی ہو جاتے ہیں یہ لوگ. ورنہ جھگڑے تو بہت زیادہ ہوتے ہیں، ایک ویڈیو بنائی، کسی نے جوابی ویڈیو بنائی، پھر اس پہ خدا نخواستہ گالم گلوچ تک پہنچ جاتے ہیں، ہاتھا پائی تک پہنچ جاتے ہیں. ایسے واقعات پہلے بھی رپورٹ ہوتے رہے ہیں، پہلے بھی بہت سی لیکڈ ویڈیوز جو ہیں ٹک ٹاکرز کی سامنے آتی رہی ہیں. پھر کسی سے دوستی ہو جاتی ہے، کوئی تعلق آگے بڑھ جاتا ہے، پھر نازیبا ویڈیوز آ جاتی ہیں، پھر ایک دوسرے پر الزامات کی بوچھاڑ ہو جاتی ہے. اس طرح کی چیزیں. اب یہ پھر وہی کہوں گی پلیٹ فارم کا قصور تو نہیں ہے. اور جہاں بہت سارے آپ کے چاہنے والے ہوتے ہیں اس طرح کے پلیٹ فارمز کے اوپر، وہاں پر بہت سے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جن کو آپ سے کوئی نہ کوئی پرابلم رہتی ہے اور وہ آگے چل کے دشمنی میں تبدیل ہو جاتی ہے. تو خدارا جو بھی آپ کانٹینٹ کریٹ کر رہے ہیں، کسی سے پرسنل ہونا ایک تو ویسے ہی بڑا غیر ضروری سا عمل ہے، پھر اس کے بعد اس حد تک پہنچ جانا، اس نہج تک پہنچ جانا کہ کچھ بھی کر دیں، آپ کسی کی جان بھی لے لیں، یہ بہت ہی قابل مذمت فعل ہے. پولیس تمام زاویوں پر تحقیق کر رہی ہے. یاسین اندر سے بھی ابھی پوچھ گچھ کی جائے گی، اور ٹک ٹاک کے ذریعے سے جن لوگوں سے ان کا رابطہ تھا، جن سے یہ ان ٹچ رہتے تھے، جن لوگوں سے ملتے تھے، ان تمام لوگوں کو شامل تفتیش کیا جائے گا. لیکن ٹک ٹاک کی دنیا سے یہ بڑی ایک افسوسناک خبر ہے اور ہمارے لیے بھی بڑے دکھ کا مقام ہے، کیونکہ دونوں نوجوان تھے، دونوں اپنی زندگی کو شروع کرنا چاہتے تھے، اچھے انداز میں جینا چاہتے تھے. ان کی جان ہی لے لی گئی، ان کو ختم ہی کر دیا گیا. اور اگر خدا نخواستہ ایسی چیز بھی سامنے آتی ہے کہ سابقہ شوہر نے ایسا کیا، بہت سے کیسز میں ہم دیکھتے ہیں کہ سابقہ بیوی، سابقہ شوہر کسی کی جان لے لیتے ہیں، کہیں اور شادی ہونے جا رہی ہوتی ہے تو بہت زیادہ ریونجفل ہو جاتے ہیں. تو اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے. جب ایک شخص آپ کے ساتھ زندگی نہیں گزارنا چاہتا، وہ آپ کے ساتھ رہنا ہی نہیں چاہتا، اس نے تعلق کو ختم کر دیا ہے، تو جناب آپ بھی اس سے مکمل طور پر پیچھے ہو جائیں. دشمنی پر کیوں اتر آتے ہیں؟ علیحدگی کی گنجائش رب تعالیٰ نے رکھی ہے. ہمارا شرعی قانون کہتا ہے کہ اگر کوئی کسی کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا تو آپ خوش اسلوبی سے الگ ہو جائیں. اگر آپ کو دکھ بھی پہنچتا ہے، ظاہر ہے کوئی رشتہ ختم ہوتا ہے، بڑے سالوں کا تعلق ہوتا ہے، تو آپ کو دکھ بھی پہنچتا ہے، تو اس کو برداشت کر لیں، اپنے اللہ سے دعا کریں، اپنے لیے انصاف مانگیں، اللہ سے رحم کی اپیل کریں. یہ نہیں کہ آپ کسی کی جان بھی لے لیں. بڑا یہ افسوسناک واقعہ ہے. میرا تو دل بہت ہی برا ہوا جس وقت پھر میں نے ویڈیوز دیکھیں، تصاویر دیکھیں، دونوں نوجوان تھے، اور بڑا ہی مجھے افسوس ہوا کہ کس نے ایسا ظلم کیا ہوگا. اب ظالموں کو سزا ملنا ہی ایک حل ہوتا ہے. اس کیس میں بھی وہی دعا ہے، وہی امید ہے کہ قانون کی عملداری قائم ہو، ان کہ جو بھی مجرمان ہیں ان کو پکڑا جائے، ان کو سزا دی جائے. کیس پر مزید جو اپڈیٹس آئیں گی وہ بھی آپ سے شیئر کروں گی. ابھی تک کی ویڈیو میں اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.